آقا دانش با سمیرا خانم به ایران آمدند. به ایران خوش آمدن. मैं सुमेरा अनवर खान हूँ और ये दानिश खान मेरे शौहर हैं। हमारी शादी हाल ही में हुई है। दानिश टीवी प्रोड्यूसर है। वो ईरान के बारे में एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाना चाहते हैं, लेकिन उनको पहले फारसी सीखनी होगी और इस काम में मैं उनकी मदद करने वाली हूँ। मैंने फारसी अदब में तेहरान यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन किया है। ईरान पहुंचकर मेरी क्लासमेट ने हमारा इस्तकबाल किया। اسم منطقه توچاله. توچال تو شمال تهران واقع شده. توچال منطقه توچال ये इलाका तोचाल कहलाता है और ये इलाका तेहरान के शुमाली हिस्से में वाक़ है। तेहरान शुमाल तेहरान منطقه توچال منطقه توچال در شمال تهران قرار دارد. اعداد 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 11 12 13 14 15 16 16 17 17 18 18 19 19 20 20 21 21 22 22 23 23 24 24 25 25 30 30 36 36 37 37 40 40 48 48 49 49 50 50 60 60 70 70 73 73 80 80 84 84 90 90 99 99 100 100 1000 10000 100,000 1,000,000 100 200 300 400 دانش 500 600 700 800 900 1000 چی شد آقای دکتر؟ طبیعه که در حال تصیب برای میده پریدن و در حال پرش پیش شدن و الان فشارشون هم اومده پایین. خب اگه کم فشارش افتاده چیزی نیست نه؟ क्या हुआ? दानिश कुछ बताओ। मुझे सब घेरे क्यों बैठे? मैं कहाँ हूँ? दानिश तुम बेहोश हो गए थे। मैं बेहोश हो गया था। اوه میگم
این خیلی شجاعه ها نه؟ ये कह रहे कि तुम बहुत बहादुर हो। बहादुर? किस बात का बहादुर? क्यों बहादुर हूँ? तुमने बहुत बड़ा काम किया है। मैंने कोई ऐसा काम तो नहीं किया। मैं तो रेस्टोरेंट में आदत सीख रहा था. यही जो तुम बेहोश हो गए और क्या؟ یعنی الان یه آبغن بهش بدیم حالش خوب میشه؟ خیلی خب شما مشکلی نداری؟ نه دیگه فکر نمی‌کنم. خدا دست شما در نکنه. درد نکنه، زحمت آقای کشید. خیلی دکتر. ممنونم. خدا خیلی ممنون. خب خدا رو شکر به خیر گذشت. بهتری؟ خیلی ممنون. خب اگه موافق باشید برای شام بریم رستوران دیگه، خیلی گشنمونه. भले रेस्टोरेंट हम तो रेस्टोरेंट में थे वहीं आदात सीख रहे थे. अच्छी बात है कि मेरे दोस्तों को उर्दू नहीं आती, नहीं तो समझते कि तुम पागल हो गए हो। अब इसका जवाब तो तुम्हें अपनी शूटिंग से मिल जाएगा। क्यों कैसे? आराम से देख लेना। तुम्हें याद कैसे नहीं आ रहा कि तुम्हारे साथ क्या हुआ? بریم. پاشین پاشین پاشین. अरे यहाँ तो मैं आ चुका हूँ पहले. क्या कह रहे हो? आगे बढ़ो. فکر کنم میگه که من قبلا اینجا بودم. راه افتاده زبان دیگه هندی چیکار کنم دیگه هندی یاد گرفتم. نہیں نہیں. या अल्लाह हेल्प हेल्प. दानिश, तुम बहुत बहादुर हो. मुझे लगता था कि तुम बुज़दिल हो, पर तुम बहादुर हो, बहुत बहादुर हो. खैली ममनून. जब मैं शूट कर रहा होता हूँ तो मुझे कुछ और नहीं दिखाई देता, सिर्फ अच्छे शॉट के बारे में सोचता हूँ. मैं बेहोशी में भी फारसी सीखता हूँ. मुझे तुम्हारी बात पर यकीन है. खैली ममनून. اول اولین دوم دومین سوم سومین چهارم
چهارمین. پنجم، پنجمین. ششم، ششمین. هفتم، هفتمین. هشتم، هشتمین. نهم، نهمین. دهم، دهمین. یازدهم، یازدهمین. دوازدهم، دوازدهمین. سیزدهم، سیزدهمین. چهاردهم، چهاردهمین. پانزدهم، پانزدهمین. شانزدهم، شانزدهمین. هفدهم، هفدهمین. هجدهم، هجدهمین. نوزدهم، نوزدهمین. بیستم، بیستمین.